बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। विक्टोरिया रोड और इससे मुल्हिक गलियाँ, ये सब बड़े दिलचस्प तारीख़ी रवायतों और हकीकतों से भरपूर इलाके हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स मार्केट जो शाहराह लियाकत से एम जिना रोड तक है, देखते ही देखते कायम हुई और परवान चढ़ती चली गई। इलेक्ट्रॉनिक और इससे मुतल्लिक मसनूआत की इब्तिदा इस इलाके में गाड़ियों के रेडियो और टेप की दुकानों से हुई, क्योंकि ये इलाका मोटर मैकेनिक और गैराजों से आबाद था। इनकी मौजूदगी ने प्लाज़ा की ऑटो पार्ट्स मार्केट को जन्म दिया। गाड़ियों के रेडियो और टेप के साथ एक ज़माने में रीगल और उसे मुल्हका इलाकों में रेडियो की दुकानें थीं। जब कैसेट प्लेयर आया तो मार्केट में चहल पहल बढ़ी और टीवी आने से इलेक्ट्रॉनिक मार्केट उभर कर सामने आ गई। 1967 में टीवी आया तो एक घर में टीवी होता था और चार घर वाले उसको देखते थे। बताइए, ऐसे में इलेक्ट्रॉनिक मार्केट क्या खाक चले? और आज तरक्की वज़ाई की एक दुनिया है और हर घर इनसे आबाद है। अब्दुल्ला हारून रोड का ये हिस्सा इतराफ़ में फैली इलेक्ट्रिक की दुकानों के दरमियान मरकज़ का दर्जा रखता है। इस इलाके ने जब इलेक्ट्रॉनिक्स मार्केट का रूप धारना शुरू किया तो पहली दुकान जो इस इलाके में खुली वो मोनेटीना इलेक्ट्रॉनिक्स थी। यूँ तो यहाँ सब कुछ मिलता है, मगर यहाँ का खासा किचन की मसनूआत है, जिसमें रेफ्रिजरेटर और डीप फ्रीज़र सर फहरिस्त हैं। बकर ईद के दिनों में सोराब गोट पर गायें बकरों की मंडी लगती है, तो अब्दुल्ला हारून रोड के इस टुकड़े पर फुटपाथों पर भी डीप फ्रीज़र की दुनिया आबाद हो जाती है। डीप फ्रीज़र्स खूब बिकते हैं और दुकानदार भी जी भर कर बेचते हैं। अब इस मार्केट ने मोबाइल मार्केट का रुख इख्तियार कर लिया है। मोबाइल मार्केट से मुराद चलती फिरती दुकानें नहीं, बल्कि मोबाइल फ़ोन की मार्केट है। लिहाजा बड़ी दुकानें छोटी दुकानों की मार्केट में तब्दील हो रही हैं। दोपहर को मार्केट खुलती है और आधी रात तक खुली रहना मामूल की बात है। नौजवानों की टोलियां गश्त करती नज़र आती हैं। इनका ख़ास शुगल इस्तेमाल शुदा मोबाइल की ख़रीदो फ़रोख्त है। दुकानदार और दुकानों के सेल्समैन भी लड़के बाले कारोबार तो दूर की बात, दुकानदारी की भी तरबियत नहीं। हाथ में मोबाइल है और मुंह में गुटखा। तहजीब व शास्तगी भी कोई चीज़ होती है। इन्हें ये नहीं मालूम गुटखे की पीके हैं। कूड़ा बेदर्दी से सड़कों पर फेंका जा रहा है। मोटरसाइकिलें बेहंगम अंदाज में सड़क घेरे खड़ी हैं। चिल्ला चिल्ला कर बेहुदा मजाक हो रहे हैं। रात दुकानें बंद होंगी और सड़क पर बिखरा कचरा और बिखरा ढेर की सूरत पड़ा कूड़ा खून के आंसू रुलाएगा। ये है हमारा सदर, कैसा था और कैसा कर दिया गया है। और ये हैं हमारे नौजवान, जिनके मुंह में गुटखा और जेब में मसवाक है। गुफ्तगू में बदतमीज़ी का अंसर भी है और इस्लामी लाहके में भी, मगर शहरियत और आदाब शहरियत से नावाकफियत का ये आलम है कि तवज्जो दिलाने पर भी बात समझ में नहीं आती। ये सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक मार्केट का अलमिया नहीं, बल्कि पूरा शहर ही ये नक्शा पेश कर रहा है। जगह जगह पर पान की पीकें और दुकानों के अंदर बैठे मजाक मस्ती करते लड़के। बातें बड़ी बड़ी और दुश्मन को सबक सिखाने की हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स मार्केट के सोना उगलते मगर तहजीबी इक़्तिदार को मलिया मेट करते माहौल में पत्थरों से बनी एक कदीम इमारत इस्तादा है, जो मीनारा नूर है। ये BVS पारसी स्कूल है, जो कराची में रहती बस्ती फ़याज़ पारसी की बरादरी की यादगार है, जिसने इस शहर के ज़हीन बच्चों की तालीम व तरबियत का बेड़ा उठा रखा है। पाकिस्तान पोस्ट ऑफिस से थोड़ा सा आगे की तरफ चलें तो जो सिग्नल आपको नज़र आ रहा है, उसके उल्टे हाथ पर महबूब मार्केट है। कराची की आम मार्केटों के मुकाबले मुनफरद जहत की हामिल थी। अवलन इसे महबूब बख्श डिपार्टमेंटल स्टोर का नाम दिया गया, इसलिए कि मार्केट में ग्राउंड फ्लोर से लेकर बालाई मंजिलों तक मसनूआत के एतबार से दर्जा बंदी की गई थी
مثال کے طور پر اگر کیٹی چاہیے یا کوئی چیز چاہیے تو جس منزل پر اس کی دستیابی ہوگی اسی کا پتہ بتایا جائے گا، مگر آج کل ایک دوسرے دکاندار کسی کا نہیں پتہ بتاتے کہ اس کی کوئی سیل ہو جائے۔ اگر کوئی کسی سے پوچھے کہ یار یہ دکان کہاں پر ہے، مگر وہ اس کا پتہ نہیں بتاتے، سرے سے ہی منع کر دیتے ہیں، پتہ نہیں، ہمیں نہیں پتہ۔ بہت خوبصورت طریقہ کار تھا۔ خوبی یہ تھی کہ مطلوبہ شے بآسانی مل جاتی تھی۔ مارکیٹ میں گھومنے یا مارے پھرنے سے آدمی بچ جاتا تھا۔ گو قیمتیں تھوڑی سی زیادہ تھیں اور فکسڈ پرائز پر دکانداروں کا اجماع تھا، اس لیے اس زمانے کے کراچی کے صارفین کے لیے اس کا نگلنا مشکل ضرور تھا، مگر انتظامیہ نے صارفین کو متوجہ کرنے اور انہیں سہولت بہم پہنچانے کے لیے جو ہدف مقرر کیا تھا اس میں وہ پوری طرح کامیاب رہے تھے، اور محبوب مارکیٹ شہر کی پسندیدہ مارکیٹوں میں شمار ہونے لگ گئی اور ابھی بھی شمار ہوتی ہیں۔ اس کے بالکل سامنے جائیں تو پیراڈائز سینما تھا، لیکن اب یہ پیراڈائز مارکیٹ بن چکی ہے۔ اب پیراڈائز شاپنگ سینٹر بن گیا ہے جہاں ملبوسات عروسی کی دنیا ہے۔ پیراڈائز سینما سن 1936 کی تعمیر ہے۔ یہ بھی انگریزی فلموں کا سینما تھا، مگر ایسی کلاسیکل اردو فلمیں جن کے اچھا بزنس کرنے کا گمان ہو اس سینما میں نمائش پذیر ہوتی تھیں۔ سب سے پہلے چکوری ریلیز ہوئی اور اس طرح سے امراؤ جان ادا بھی خوب چلی۔ 3-4 گلیاں جو صدر کی جانب کھلتی ہیں زیادہ تر رہائشی ہوٹلوں سے آباد ہیں۔ وکٹوریہ روڈ پر آئیں تو ایک جانب پیراڈائز سینما تھا اور دوسری جانب کیفے فردوس۔ سڑک پر ایک گوناگو سکون کا احساس رہتا ہے۔ 1965 میں فردوس ہوٹل ختم ہوا اور اس کی جگہ 1967 میں 4 منزلہ عمارت تعمیر ہوئی جو محبوب مارکیٹ کہلائی۔ اس خوبصورت مارکیٹ کی تعمیر بھی کراچی کی سلاوٹا برادری کے نظام الدین چوہان نے کی، جو سادہ طرز رکھتے تھے اور ایک بڑی کنسٹرکشن کمپنی کے مالک بھی تھے۔ لیاقت نیشنل اسپتال اور میٹروپول ہوٹل بھی انہی کی تعمیراتی صلاحیتوں کے شاہکار ہیں۔ اگر محبوب مارکیٹ سے آگے چلتے ہیں تو زیورات کی مشہور دکانیں ہیں جو کہ اکثر آپ نے ٹی وی اشتہارات میں پرانے وقتوں میں سنا ہوگا۔ نیو روبی جیولرز صدر کراچی اور نیو ایرا جیولرز آتی ہیں۔ پاکستان میں ٹیلی ویژن آنے کے بعد ان دونوں دکانوں کے اشتہار پی ٹی وی پر آتے تھے۔ صرافہ بازار کے طور پر یہ قدیم ترین علاقہ ہے۔ 1889 میں یہاں سیٹھ مدن لال ایشور داس کا صرافہ کاروبار تھا اور وہ کراچی کی سنار برادری کے ایک محترم رہنما تھا۔ سیٹھ مدن لال کے صاحبزادے سیٹھ پریتمبر داس بھی اپنے والد کی طرح ایمانداری اور سماجی خدمت میں شہرت رکھتے ہوئے ایلفسٹن اسٹریٹ کے کنگ کہلاتے تھے۔ سیٹھ صاحب کے ایک صاحبزادے سیٹھ کیشو لال تعلیم یافتہ اور سناروں کی مقامی انجمن کے بانی تھے اور کئی برس تک اس کے صدر رہے۔ وہ گجرات ایجوکیشنل سوسائٹی اور شاردھا مندر کے اراکین میں سے تھے۔ کراچی شرملی سوئنی منڈل کے صدر اور آل انڈیا شیر ملی سونی مہا منڈل کے نائب صدر تھے۔ چیمبر آف کامرس کراچی کے رکن بھی تھے۔ ایسے گوہر کراچی کی خاک کے پیوند نہ ہوئے اور آنے والے دنوں میں ہجرت کر کے ہندوستان چلے گئے۔ کراچی کا یہ شاندار صرافہ بازار جس کی آبیاری گجرات کے ان ہندو صرافوں نے کی تھی، گجرات ہی سے آئے میمن صرافوں کے ہاتھ آ گیا۔ جتنا وہ ہندوستان میں چھوڑ کر آئے تھے اس سے زیادہ اللہ تعالی نے یہاں عطا فرما دیا۔ برٹش راج میں کراچی کی 2 سڑکوں کے نام ملکہ برطانیہ سے منسوب تھے، اور ابھی ہم فی الحال یہاں سے چاہتے ہیں اجازت۔ اللہ حافظ۔